बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चंगेज़ खान के नाम से कौन वाकिफ़ नहीं, जिस कदर ये नाम खौफ की अलामत समझा जाता था। बिल्कुल इसी तरह इसकी नस्ल से एक और ऐसा शख्स पैदा हुआ जो अपने वक्त का सबसे बड़ा डाकू जानी और कातिल था। चंगेज़ खान के बाद इसकी पूरी नस्ल में से ये वाहिद शख्स था जिससे लोग चंगेज़ खान से भी ज़्यादा डरते थे, क्योंकि ये इंतहाई बुरी खसलत का मालिक था। ये ना सिर्फ दुश्मनों की इज्जत लूटता था, बल्कि अपने साथियों की बीवी बहनों और बेटियों की भी इज्जत पामाल करता था। इसे जहां जौन सी लड़की पसंद आ जाती, ये बगैर पर्दे के इसके साथ जिना करता। जो इसके फेल में रुकावट बनता, उसे आबदी नींद सुला देता। सबसे हैरानगी की बात यह थी कि लोगों को अपनी दहशत दिखाने और फैलाने में वक्त लगता था, लेकिन ये ऐसा बदबख्त था कि नया पैदा होने वाले बच्चे भी इसके जुल्म का शिकार हो सकता था। वालिदैन खुद इस नाम से अपने बच्चों को रोशनास करवाते थे कि इस धरती पे एक ऐसा जालिम शख्स है जो किसी का सगा नहीं, जिसका कोई दीन धर्म नहीं है, जिसका मकसद सिर्फ लोगों को नुकसान पहुंचाना, इनका माल लूटना और इनकी इज्जतें पामाल करना है। अगर ताजरों के काफिलों को मालूम हो जाता कि इस रास्ते पर गुलरेज का गुजर हो सकता है, तो ताजिर अपना माल छोड़कर फरार हो जाते। एक दफ़ा चंगेज़ खान का बदनाम ज़माना पोता गुलरेज खान वो अपने घोड़े को एक दिन नहर के किनारे पानी पिला रहा था। बदकिस्मती से इसकी नज़र एक ऐसी लड़की पर पड़ी जो बहुत हसीन व जमील थी और जो मशकीज़े में नहर का पानी डाल रही थी। गुलरेज खान इस लड़की का दीवाना हो गया और इसके बाप के नाम एक पैगाम जारी किया कि आज रात अपनी बेटी को तन्हा घर में छोड़कर सब घर वाले चले जाओ, वरना सबको मार दूंगा। लड़की का बाप गरीब था जो कि बहुत परेशान हुआ और वो इस इलाके के सरदार के पास गया। सरदार ने देहाती से कहा कि अगर मैंने गुलरेज खान को रोका तो वो मेरी बेटी उठा कर ले जाएगा। इस हाफिज़ कुरान लड़की ने जब अपने बाप को बेबस देखा तो कहा कि बाबा जान, मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप हमारा तोता, कुत्ता और बिल्ली ज़बह करके दरवाजे पर रख दें और सब घर वाले यहाँ से चले जाएं। मैं तनहा नहीं हूँ, मेरे सीने में कुरान दफन है और अल्लाह मेरा निगहबान होगा। फिर इसका वालिद रोते हुए अपनी बेटी की बात मानकर अपने घर के दीगर अफराद को लेकर इस घर से रवाना हो गया। रात के वक्त जब डाकू घर में दाखिल हुआ तो अचानक इस दुनिया में बेशुमार जालिम लोग आए। बड़े बड़े डाकू, बड़े बड़े शराबी और जानी आए और चले गए, लेकिन चंगेज़ खान के पोते गुलरेज खान का सानी कोई पैदा नहीं हुआ, क्योंकि ये तारीख का सबसे बड़ा चोर डाकू और जानी शख्स था। जिस औरत पर इसकी नज़र पड़ जाती वो इसके बिस्तर पर होती और दुनिया की कोई भी हकीर से हकीर चीज़ से लेकर हीरे जवाहरात तक जो चीज़ इसे मतलूब होती ये लूट लेता। लोग इसके नाम से कामते थे। ये दुनिया का वो वाहिद जानी और डाकू था जिसे कभी शिकस्त नहीं हुई थी। ना कोई ताजिर इसे अपने माल देने से इनकार करता था और ना ही कोई वालिद अपनी बेटी या अपनी इज्जत को इससे महफूज रखने की कोशिश करता था, क्योंकि ये इस कदर जालिम और सफाक इंसान था कि एक दफ़ा एक किसान का घोड़ा इसे बहुत पसंद आ गया। गुलरेज खान ने किसान को पैगाम भिजवाया कि कल ये घोड़ा मेरी खिदमत में हाजिर करो, आज से ये मेरी मलकियत है। किसान को अपना घोड़ा बहुत ज़्यादा पसंद था, जिससे वो बहुत मोहब्बत करता था। किसान रातों रात अपने घोड़े को लेकर इस कबीले से रवाना हो गया। जब इस बात की खबर गुलरेज को हुई कि जो घोड़ा मैंने पसंद किया था वो किसान इसे यहाँ से लेकर जा रहा है, इसने अगले दिन पूरे गांव वालों के सामने इस किसान को आग लगाकर जिंदा जला दिया। जब गांव वालों ने अपनी आंखों से देखा और कानों से सुना तो गुलरेज खान का खौफ इन लोगों पर मजीद तारी हो गया। इसीलिए गुलरेज जिस चीज़ पर हाथ रखता या जो चीज़ ज़बान से निकालता, चाहे वो किसी की भी मलकियत क्यों ना हो, वो इसकी बन जाती, क्योंकि लोग इसके गुस्से और जुल्म से बाखूबी आगाह हो चुके थे। ये एक ऐसा बदबख्त और सफाक डाकू था कि अपने ज़माने का बदमाश तरीन और ख़तरनाक तरीन डाकू था, जिसके साथ ताकतवर डाकुओं का काफिला होता। इसका नाम सुनकर इलाके के लोग कांपते थे। इसके बारे में एक बात मशहूर थी कि इसने अपनी माँ को भी नहीं बख्शा था, अपनी सगी माँ को भी शदीद जख्मी कर दिया था। हुआ कुछ यूँ के गुलरेज खान की नज़र एक बारात पर पड़ी। गाँव वाले एक नई नवेली दुल्हन को ब्याह कर ला रहे थे कि रास्ते में गुलरेज ताजरों के काफिले को लूट रहा था। जब इसकी नज़र इस दुल्हन पर पड़ी जो कि निहायत हसीन व जमील थी, तो उसकी नीयत ख़राब हो गई
उसने बारातियों से कहा कि दुल्हन को छोड़कर यहाँ से चले जाओ, लेकिन उस दुल्हन के शोहर ने कहा कि ये मेरी इज्जत है और इस तक पहुँचने से पहले तुम्हें मुझे कत्ल करना होगा। बदकिस्मती से वो दूल्हा नहीं जानता था कि गुलरेज खान कितना घटिया इंसान है और ये किस हद तक जा सकता है। इसने इस नई नवेली दुल्हन को अपने कब्जे में ले लिया और इसके शोहर को कत्ल कर दिया और इसके खौफ के मारे बाकी तमाम लोग वहाँ से भाग गए। जब गुलरेज खान की माँ को इसके इस घटिया अमल के बारे में मालूम हुआ तो वो इसे समझाने लगी, लेकिन इस बदबख्त ने अपनी माँ को डंडों से मारना शुरू कर दिया, महज इसीलिए कि इसकी माँ ने इसे बुराइयों से रोकना चाहा। एक दिन इसकी माँ ने गुस्से में इससे कहा कि काश अगर मुझे पता होता कि तुम बड़े होकर डाकू बनोगे और लोगों को लूटोगे तो बचपन में ही तुम्हारा गला दबा देती। तुम लोगों की इज्जत पामाल करते हो, मुझे डर है कि तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा होगा। बस ये सुनना था। फिर गुलरेज खान गुस्से में पागल हो गया। इसने अपनी माँ को भी डंडों से मारना शुरू किया। इसकी आदत थी कि अपने साथियों समेत काफिले के रास्तों में बैठ जाता, आते जाते काफिलों को लूटता और इनके साथ नौजवान लड़कियों की इज्जत पामाल करता। एक तरह से ये सब कुछ करना इसका मशगला बन चुका था। एक दिन गुलरेज खान काफिले को लूटकर अपने साथियों समेत नहर के किनारे अपने घोड़े को पानी पिला रहा था कि अचानक इसकी नज़र नौजवान लड़की पर पड़ी। लड़की एक मशकीज़े में नहर का पानी डाल रही थी। पहले ही नज़र में वो लड़की का दीवाना हो गया। इसने अपने आदमियों से कहा कि इस लड़की के ठिकाने का पता करो कि ये कहाँ रहती है। इतने में इसका एक साथी बोला कि अगर आप हुक्म करें तो हम अभी इसे यहीं से उठा लेते हैं और जहां आप हुक्म करें इसको छोड़ आएंगे। फिर आप जाने और ये लड़की जाने, आप अपने दिन रात रंगीन करते रहें। गुलरेज खान बोला, अगर मैं चाहूँ तो इधर से ही लड़की को उठा सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। जितनी ये लड़की हसीन व जमील है, इसका इतना तो हक है कि ये अपने घर में रहे और मैं खुद इसके पास इसके घर आऊँ। डाकुओं में से एक साथी ने कहा कि सरदार क्यों अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, लड़की को यहीं से ही उठा ले, इसको अपने ठिकाने पर ले जाते हैं। आप लड़की को इस्तेमाल कर लीजिएगा और बाद में इस्तेमाल शुदा लड़की हमारे हवाले कर दीजिएगा। गुलरेज खान ने जब साथी के मुंह से ये अल्फाज सुने तो इसके गले पर एक थप्पड़ रसीद किया और कहा कि दोबारा ऐसी बात मुंह से मत निकालना। तुम्हारी इतनी औकात नहीं कि तुम इस लड़की को छू सको, इसको सिर्फ गुलरेज छुएगा। गुलरेज खान ने अपने एक साथी इस लड़की के गांव रवाना किया। इसके साथी के हाथ में एक खत भी था जो गुलरेज खान ने लिखा था। साथी डाकू ने दरवाजे पर दस्तक दी तो इस लड़की का बाप बाहर आया। साथी ने लड़की के बाप से कहा कि आपकी बेटी हिना हमारे सरदार को पसंद आई है, मैं ज्यादा बातें नहीं कर सकता, ये खत मेरे सरदार की जानिब से है, इसको पढ़ लेना। इसने देहाती को खत दिया और फिर घोड़े को एड़ी लगाकर वहां से रवाना हुआ। देहाती ने खत खोलकर पढ़ा तो इसकी आंखें बाहर आ गई। खत की तहरीर कुछ यूं थी कि आपकी बेटी हिना मुझे पसंद आई है, अगर अपने ख़ानदान की ज़िंदगी चाहते हो तो आज ही लड़की को तनहा छोड़कर तमाम के तमाम लोग घर छोड़कर चले जाओ, वरना एक एक करके सबको मार डालूंगा। बेचारा देहाती एक शरीफ आदमी था। वो गुलरेज के कारनामों से अच्छी तरह वाकिफ था कि वो कितना जालिम और बेहिस इंसान है और इसके सर से बचना नामुमकिन है। वो खत पढ़कर बानी बानी हो गया। कौन सा बाप चाहेगा कि इसकी बेटी यूं पामाल की जाए, मगर इसे अपने ख़ानदान के लोगों की ज़िंदगी भी अजीज़ थी। देहाती को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अगर वो घर में रहता तो ख़ानदान समेत मार दिया जाता और अगर वो अपनी बेटी को छोड़कर चला जाता तो जालिम डाकू इसकी बेटी की इज्जत को पामाल कर लेता। जब देहाती को कुछ समझ ना आया तो वो वहाँ से चल पड़ा और अपने इलाके के सरदार की हवेली में जा पहुंचा। इसने सरदार को गुलरेज खान का खत दिखाया। सरदार ने जब गुलरेज खान का नाम सुना तो डर से कांपने लगा और कहा कि जिस रास्ते मेरे घर आए हो इसी कदमों पर वापस चले जाओ। शायद मैं तुझसे ज़्यादा जानता हूँ कि गुलरेज कितना बड़ा ख़तरनाक डाकू है। अगर मैं इसके रास्ते में रुकावट बन गया या बनने की कोशिश की तो वो मेरी बेटी को भी उठा लेगा। मेरी इकलौती बेटी मुझे अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ है और अगले महीने इसकी शादी है। खुदारा मुझे इस आजमाइश में मत डालो और यहाँ से चले जाओ। देहाती रोता सरदार के घर से वापस आया। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे।
وہ اپنے گھر میں داخل ہوا اور بیٹی سے کہا کہ بیٹی سوائے اللہ کے ہماری مدد کرنے والا کوئی نہیں، نہ ہی کوئی ہماری مدد کرنا چاہتا ہے۔ کاش کہ ہم سب میں اتفاق ہوتا اور اس ڈاکو کا مقابلہ کرتے، لیکن سب کے سب بزدل ہیں اور میں اکیلا اس ظالم ڈاکو کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ہنا نے باپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ ابا جان مجھ پر ایک احسان کیجیے، میں آپ سے گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ گھر والوں کو ساتھ لے کر یہاں سے چلے جائیں۔ میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے تمام گھر والے مارے جائیں، خدا را میری بات پر عمل کیجیے۔ بس جاتے وقت ایک طوطا، کتا اور بلی ذبح کر کے دروازے پر پھینک دیجیے گا۔ دیہاتی نے بیٹی سے کہا کہ بیٹی تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ میں تمہاری بات کا مطلب نہیں سمجھا۔ ہینا نے باپ سے کہا کہ ابا جان وہ خبیث انسان ایک حرام فعل کی وجہ سے ہمارے گھر میں داخل ہونا چاہتا ہے۔ جب وہ ہمارے گھر میں داخل ہونے لگے گا تو میں اس سے کہوں گی کہ حرام کام کرنے سے پہلے اپنا پیٹ اس حرام گوشت سے بھر لو۔ اچانک دور سے ہی گلریز خان کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دینے لگی۔ ہنا اپنے باپ کے پیروں میں گر گئی کہ خدا را جلدی کیجیے، خاندان والوں کو یہیں سے لے جائیں اور روانہ ہو جائیں، میری عزت کا اللہ حافظ ہے۔ دیہاتی روتا ہوا اپنی بیوی اور بچوں کو وہاں سے لے کر روانہ ہوا۔ گلریز خان اپنے گھوڑے سے اترا اور رات کی تاریکی میں گھر میں داخل ہوا۔ گھر میں لڑکی کے سوا اور کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے جیسے ہی گھر کا دروازہ کھولا تو ہمسایوں کے گھر سے قرآن مجید کی تلاوت کی آواز سنائی تھی، اور ان آیات کی تفسیر کچھ یوں تھی کہ کون ہے وہ شخص جو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت کا طلبگار ہو تاکہ اس کا رب اسے معاف کر دے۔ اس نے جو ہی آیات کا ترجمہ سنا اس کا جسم خوف سے کانپنے لگا۔ پسینے کی وجہ سے اس کا جسم پانی پانی ہو چکا تھا، کیونکہ گلریز نے آج سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کبھی نہیں سنی تھی۔ جیسے ہی اس کے کانوں میں قرآن پاک کے الفاظ گونجے تو اسے ایک عجیب سا سکون اور اس کی آنکھوں سے اشک بہنے لگے، اور جن قدموں پر لڑکی کے گھر آیا تھا انہی قدموں پر واپس لوٹ گیا۔ جب وہ اپنے ساتھیوں کے درمیان پہنچا تو ساتھیوں نے اس کے چہرے پر خوف دیکھ کر کہا کہ گلریز کیا ہوا؟ اس سے پہلے آپ کو اتنے خوف میں کبھی نہیں دیکھا۔ اگر کوئی آپ کے راستے میں رکاوٹ بنا ہے تو ابھی کے ابھی اسے ختم کر دیتے ہیں۔ گلریز خان نے روتے ہوئے کہا کہ میں ڈر چکا ہوں، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ میری جگہ اگر میرے بڑے یعنی ہلاکو خان یا چنگیز خان بھی ہوتا تو اپنے آپ پر قابو نہ پا سکتا، کیونکہ آج جو میں سن کر آیا ہوں، جو محسوس میں نے کیا ہے، وہ میں نے اپنی ساری زندگی میں کبھی نہیں کیا۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری ساری زندگی لوگوں کو لوٹتے اور غلط فعل کرتے ہوئے گزر جائے گی، لیکن آج کسی نے میرا رخ سیدھی طرف موڑ دیا ہے، ایسے راستے کی طرف جہاں صرف خیر اور سکون ہے۔ ساتھیوں نے کہا کہ گلریز خان دنیا تو آپ سے ڈرتی ہے، کون ہے اور کس میں اتنی ہمت ہے جس سے آپ ڈر رہے ہیں؟ گلریز خان نے کہا کہ میں اس سے خوفزدہ ہو چکا ہوں جس کے سامنے بڑے بڑے بادشاہ کانپتے ہیں، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کائنات کا نظام چلانے والا ہے۔ ہماری کمبختی یہ ہے کہ ہم نے اپنے ساتھ کیا کیا، ہم نے لوگوں کی زندگیاں برباد کی اور اس کے ساتھ اپنی بھی زندگی تباہ کر ڈالی۔ گلریز خان نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج سے ہم یہ لوٹ مار ختم کر دیتے ہیں، ہم اپنی ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے، ایک ایسی زندگی جس میں لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہوگی اور ہماری وجہ سے کوئی کسی قسم کی پریشانی میں مبتلا نہیں ہوگا۔ اس نے اپنے تمام ساتھیوں سے کہا کہ واپس اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ۔ اس کے بعد وہ سچے دل سے توبہ کرنے کے لیے مسجد کی طرف بھاگا، مگر جب وہ مسجد کے دروازے پر پہنچا تو اس کے دل میں خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے کیسے معاف کرے گا جب تک میں اپنی ماں سے معافی نہیں مانگوں گا، جب تک میں اپنی ماں سے معافی نہیں مانگ لوں گا۔ میں نے اپنی ماں سے کتنی زیادتی کی، جس ماں نے مجھے پالا پوسا، مجھے برائیوں سے منع کیا، میں نے اسے ہی تشدد کا نشانہ بنایا۔ گلریز خان کا دل اکثر بدل چکا تھا، جیسے کسی نے اس کی انگلی پکڑ کر سیدھے راستے پر چلا دیا ہو، اور بے شک یہ وہی پگڈنڈی تھی جو دنیا و آخرت کے لیے کامیابی کا سنگ میل ہے۔ گلریز خان نے اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر اپنی ماں کی طرف روانہ ہوا۔ آتے ہی ماں کے قدموں میں گر گیا اور کہنے لگا، ماں مجھے معاف کر دے، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا اور میری عاقبت خراب ہو جائے گی۔ ماں نے شفقت بھرا ہاتھ اپنے بیٹے کے سر پر پھیرا اور کہا کہ بیٹے، اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ تجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا ہے، جہاں تجھے میں نے معاف کیا۔
میرا اللہ بھی تجھے معاف کر دے گا، اور تو نہیں جانتا کہ تو نے میری زندگی کا سب سے بڑا بوجھ ہلکا کر دیا۔ میں تیرے لیے بڑی فکر مند ہوتی تھی کہ میرا بیٹا کہیں اپنی ساری زندگی غفلت میں ہی نہ گزار دے۔ شکر ہے اس خدا کا جس نے تجھے سیدھے راستے پر چلایا۔ اس نے اپنی ماں کو بتایا کہ میں یہ برے کاموں اور چوری چکاری کا پیشہ چھوڑ چکا ہوں۔ مجھ سے جتنا ممکن ہو سکا، جتنا مجھے یاد ہوا، میں لوٹا ہوا مال ان لوگوں کو واپس کر دوں گا۔ بس تو میرے لیے دعا کرتی رہنا، اللہ تعالیٰ مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا کرے۔ زندگی کا یہ نیا سفر جو میں شروع کرنے جا رہا ہوں، اس میں مجھے کامیابی حاصل ہو۔ ماں نے اپنے بیٹے کے حق میں دعا کی اور اس بات کی نصیحت کی کہ بیٹا پہلے لوٹا ہوا مال سب کو واپس کرو، اس کے بعد ہی اللہ کی بارگاہ میں تمہاری دعا قبول ہوگی۔ گلریز خان نے سب کا لوٹا ہوا مال واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے اس نے یہودی تاجر کا مال اسے واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ سفر طے کرتے ہوئے ایک تاجر کے گھر گیا۔ جب تاجر نے اسے دیکھا تو کہا کہ اب کیوں آئے ہو میرے پاس؟ جو کچھ تھا تم نے لے لیا۔ گلریز خان نے کہا میں تمہارا مال واپس کرنے آیا ہوں۔ تاجر نے جب یہ الفاظ اس کے منہ سے سنے تو کہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم یہ کس لیے کر رہے ہو؟ گلریز خان نے کہا کہ اللہ کی رضا کی خاطر میں نے اپنے تمام گناہوں سے توبہ کر لی ہے۔ میں یہ پیشہ چھوڑ چکا ہوں۔ اپنے تمام ساتھیوں کو رزق حلال کمانے کی طرف راغب کیا ہے۔ تاجر نے کہا اچھا تو یہ بات ہے، پھر تو یہ بات اچھی بات ہے، لیکن جب تو نے میرا مال لوٹا تھا تب میں نے بھی ایک قسم کھائی تھی، میں اپنی وہ قسم پوری کروں گا۔ گلریز خان نے کہا کہ آپ نے کون سی قسم کھائی تھی؟ تاجر نے کہا کہ میں نے قسم کھائی تھی کہ جو بندہ میرا یہ مال لوٹنے جا رہا ہے، میں اس سے 1 دینار کے بدلے ایک سونے کی اشرفی واپس لوں گا۔ گلریز خان نے جب اس کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو کہا کہ میرے پاس تو سونے کی اشرفیاں بالکل نہیں، میرے پاس تو وہی مال ہے جو میں نے تجھ سے لیا تھا اور اب وہی واپس کر سکتا ہوں۔ تاجر نے کہا ہرگز نہیں، تجھے میری قسم پوری کرنی پڑے گی۔ تم نے 500 دینار لوٹے تھے، 500 دینار کے بدلے 500 اشرفیاں میں تجھ سے لوں گا۔ یہ سن کر گلریز خان شرمندگی سے جھک گیا۔ تاجر نے جب اسے بے بس دیکھا تو کہا ایک راستہ ہے جس سے میری قسم پوری ہو جائے گی اور میرا مال بھی مجھے واپس مل جائے گا۔ یہ سن کر گلریز خان کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ اس نے کہا ایسا کون سا طریقہ ہے؟ تاجر نے کہا کہ وہ سامنے ٹوکری کے نیچے سونے کی اشرفیاں پڑی ہیں، تم جا کر ان اشرفیوں کو اٹھا لو اور اپنے ہاتھ سے وہ مجھے دے دو، یوں میری قسم بھی پوری ہو جائے گی اور میرا مال بھی مجھے واپس مل جائے گا۔ گلریز خان نے تاجر کی بات پر عمل کیا اور ٹوکری کے نیچے اشرفیاں اٹھا کر یہودی کو دے دی، جو کہ پورے 500 کی تعداد میں تھی۔ یہ کافر تاجر اشرفیاں دیکھ کر حیران ہوا اور گلریز خان سے کہا میں تمہارے نبی کا کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، مجھے کلمہ پڑھا دو۔ گلریز خان نے وجہ پوچھی تو اس تاجر نے کہا کہ تورات میں پڑھا تھا کہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھی امتی جو سچے دل سے توبہ کرے گا، اگر وہ مٹی کو بھی چھو لے گا تو وہ مٹی سونا بن جائے گی۔ اس ٹوکری کے نیچے مٹی پڑی ہوئی تھی، مگر تو سونے کی اشرفیاں سمجھ کر اس کی طرف روانہ ہوا تو ٹوکری کے نیچے وہ مٹی سونا بن گئی۔ تم نے چند قدم ہی طے کیے ہوں گے کہ مٹی سونے میں بدل گئی۔ یہ ثابت ہوا کہ تو ایک سچے مذہب کا پیروکار ہے اور تو نے سچے دل سے توبہ کی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سچے دل سے توبہ کرنے والا ایسا ہوتا ہے جیسا کہ اس نے کبھی زندگی میں گناہ کیا ہی نہ ہو۔ یہ سنتے ہی گلریز خان داڑے مار مار کر رونے لگا کہ میں کتنا بدبخت ہوں، زندگی ساری میں نے چوری چکاری زنا کیا، اس پروردگار کی نافرمانی کی، اور آج 4 دن ہی پہلے میں نے حقیقی معنوں میں مسلمان ہونے کا حق ادا کیا تو اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھوں میں اتنی برکت ڈال دی۔ کاش کہ میں اپنی زندگی بدبختیوں میں نہ گزارتا۔ جو خدا مجھے اتنے گناہوں کے باوجود معاف کر کے مجھے سونا بنا سکتا ہے، تو اگر میں نے گناہ نہ کیے ہوتے تو آج میں تو کسی ولی سے کم نہ ہوتا۔ گلریز خان داڑے مار مار کر رونے لگا۔ اس تاجر نے گلریز کو حوصلہ دیا۔ گلریز خان یہاں سے پلٹا اور سیدھا اپنی ماں کے ساتھ لیے اس ہنا نامی لڑکی کے گھر جا پہنچا۔ سب سے پہلے ہنا کے والد سے گڑ گڑا کر معافی مانگی اور کہا میں اپنی گھٹیا حرکت پر شرمندہ ہوں، میں معافی چاہتا ہوں۔ اتنے میں گلریز خان کی ماں نے بھی اپنے بیٹے کی طرف سے معافی مانگی تو ہنا کے والد نے اسے معاف کر دیا۔ پھر گلریز خان کی ماں نے ہنا کے والد سے اس کی بیٹی کا ہاتھ اپنے بیٹے کے لیے مانگ لیا۔ پہلے تو باپ نے انکار کیا،
लेकिन फिर बेटी ने हामी भर ली और अपने बाप से कहा कि अब ये गुलरेज एक नेक इंसान बन चुका है, एक ऐसा शख्स जिसके नाम से भी दुनिया कामती थी, और आज वो इज्जत के साथ निगाहें झुकाए हमारी दहलीज पर मेरा रिश्ता बांधने आया है, इसे खाली हाथ मत लौटाएं। अपनी बेटी हिना की बात सुनकर वालिद भी रजामंद हो गया। फिर अल्लाह के हुक्म से गुलरेज खान और हिना की शादी हो गई। इनमें से दुनिया का एक मशहूर आलिम और बुजुर्ग पैदा हुआ जिसे लोग शमसुद्दीन के नाम से जानते हैं। शमसुद्दीन इस कदर आला पाए का आलिम बना कि जिसकी दुनिया मिसालें देती थी, जिसने सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों लोगों को दीन इस्लाम की हकीकी रोशनी से रोशनास करवाया। ये एक अटल हकीकत है कि जब इंसान अपने गुनाहों से सच्ची तौबा कर लेता है तो अल्लाह ताला इसे आबदी हिदायत अता फरमाता है, और बेशक हिदायत इस दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है। जिस शख्स को अल्लाह ताला ने सीधे रास्ते पर चलने की हिदायत दी वो दोनों जहानों में फलाह पाएगा। अल्लाह ताला जब चाहे जिसे चाहे नेकी की तरफ मोड़ दे। मज़ीद ऐसी सबकमोज़ वाक़यात के लिए हमारे चैनल दिल जमील सीरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।